बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बड़े दुख की ये ख़बर है, बड़े दुख की ये बात है कि हमारे भाई अरशद शरीफ को कीनिया के शहर नैरोबी में बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया है। और इस ख़बर की तस्दीक अगरचे उनके अहल खाना भी कर चुके हैं, लेकिन अब कई चीज़ें ऐसी हैं जो तफ्तीश तलब हैं, तहकीकात तलब हैं। देखना यह है कि हमारे भाई अरशद शरीफ साहब जो हैं वो लंदन में थे, अचानक वो नैरोबी क्यों चले गए, वो कौन सी रिपोर्ट बनाने के लिए वहाँ पे गए थे। लेकिन जो उनका इदारा था ARY न्यूज़, कहा जाता है कि वहाँ पे उनको जो इब्तदाई रिपोर्ट्स मिली हैं उसमें ये बताया गया है कि उनके साथ जो शख्स ट्रैवल कर रहा था, जिसके साथ वो गाड़ी में मौजूद थे, उसका नाम खुरम था, कि उसने ये बताया है कि अरशद शरीफ को नैरोबी की जो पुलिस है उन्होंने गाड़ी पे फायर किया जो उनके सर में लगा। लेकिन यहाँ पे भी कई सवालात बहुत अहम हैं कि आखिर नैरोबी पुलिस को ऐसी क्या जल्दी थी कि उन्होंने गाड़ी को रोकने की बजाय गाड़ी पे फायर कर दिया। अगरचे पाकिस्तान में भी ऐसा कई दफ़ा हो चुका है कि गाड़ी को रोकने के लिए फायर किया गया और गाड़ी में बैठा हुआ शख्स जो है गोली उसके आर पार हो गई। लेकिन इस हादसे में, इस वाक़या में गोली जो है वो अरशद शरीफ के सर पे लगी। ये इब्तदाई मालूमात के मुताबिक जो है जो सूरत सामने आई है। और फिर गोली जो है वो जो नैरोबी पुलिस की तरफ से चलाई गई, वो जो गाड़ी ड्राइव कर रहा था उसकी तरफ नहीं गई, लेकिन वो गोली ने टारगेट किया अरशद शरीफ को ही। लिहाजा ये सारी चीज़ें जो हैं देखने वाली हैं। अलबत्ता ये कह देना कि कबल अज़ वक्त ये कह देना और इसको पाकिस्तान के इदारों से जोड़ देना, ये भी ज़्यादती होगी। ये इसकी तहकीकात होंगी और बहुत जल्द सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी। लेकिन मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि हमारे इस्टेब्लिशमेंट, ख़ास तौर पे DG ISPR को सामने आना चाहिए और इसकी तहकीकात करवानी चाहिए। इससे कि पहले, चूँकि ये एक ऐसा मर्डर है, एक ऐसा कत्ल है कि मुल्क दुश्मन जो है वो ये चाहेंगे कि पाकिस्तानी इदारों को आपस में लड़ा दिया जाए, पाकिस्तानी सियासतदानों और इस्टेब्लिशमेंट को जो पहले ही आपस में दस्तो गिरेबां हैं, मज़ीद उनमें खलीज पैदा कर दी जाए। और ये ऐसे ही मौक़े होते हैं जब नफ़रतें जो हैं वो पहले से ज़्यादा बढ़ जाती हैं। मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, उनको इसकी तहकीकात के लिए फ़ौरी तौर पे नैरोबी से रब्ता करना चाहिए और इसकी जो भी इब्तदाई तहकीकात हैं कि नैरोबी पुलिस ने आखिर इस गाड़ी को क्यों निशाना बनाया। ये भी हो सकता है कि नैरोबी इतना कोई अहम या तरक्की याफ्ता मुल्क तो नहीं है, शहर नहीं है कीनिया, कि वहाँ पे जराइम ना होते हों। ये भी हो सकता है कि गलतफहमी की बिना पर इस गाड़ी को टारगेट किया गया हो और अरशद शरीफ जो है वो इस हादसे में नागहानी तौर पे जो है वो जाँ बहक हो गए। लेकिन ये एक शहादत है, पूरी सहाफ़ी बरादरी जो है इस पे गम और गुस्से की हालत में है, बल्कि पूरे पाकिस्तान में जो है इस पे शदीद रंज पाया जाता है। चूँकि हमारे यहाँ एक राय आमा जो बन जाती है, हम देखते हैं कि पहले इस हवाले से जो मकतूल है उसका किन के साथ जो है वो मुखासमत चल रही थी, उनके जो प्रोग्राम देखे जाएं तो मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि बड़ी शाइस्ता अंदाज में उन्होंने इदारों पे भी तनकीद की थी। अगरचे उनके शाइस्ता अल्फाज भी बड़े जहर में डूबे हुए तीर हुआ करते थे जो सीने में उतर जाया करते थे, लेकिन ये कह देना कि फ़ौरी तौर पे कि उनको इदारों ने ही टारगेट किया है, ये ज़्यादती होगी। लेकिन इसकी तहकीकात जो हैं अभी तक हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से खामोशी अख्तियार किए रखना भी बड़ी ज़्यादती है। अगर इसका एक वजह तो ये भी हो सकता है कि पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक अरशद शरीफ का कत्ल एक ऐसे वक्त में हुआ है कि जब यहाँ पे रात थी, लिहाजा उस वक़्त यहाँ पे सोने का टाइम था। और चूँकि पाकिस्तान के सहाफ़ियों के पास भी मालूमात नहीं थी कि अरशद शरीफ को क्यों टारगेट किया गया है, क्यों उनको जो है वो शहीद किया गया है, लिहाजा हुकूमत पाकिस्तान भी अब सो के उठेगी, यकीनी तौर पे कोई एक्शन लेगी। नैरोबी में अपने सफारत खाने, अपने कौंसलेट के ज़रिए वहाँ की मालूमात हासिल करेगी और मीडिया को शेयर की जाएंगी। लेकिन अभी तक हुकूमती सतह पे जो है वो तकरीबन खामोशी है कि आया ये हादसा हुआ कैसे है। और नाज़रीन, आपको ये भी बताना बड़ा ज़रूरी है कि अगरचे अरशद शरीफ जो हैं वो ARY फैमिली का हिस्सा थे और वहीं से उनको शोहरत मिली, और फिर जब पाकिस्तान में उन पे हालात तंग हुए तो दोस्तों के इसरार पे वो बैरून मुल्क चले गए थे, वो लंदन चले गए थे और ज़्यादातर लोगों का यही ख्याल था कि वो लंदन में हैं। लेकिन वो तो जब उनकी शहादत हुई है तो पता चला कि वो कीनिया में थे और ये भी बताया जा रहा है कि वो कीनिया में कोई डॉक्यूमेंट्री बनाने के लिए गए थे। लेकिन ये हतमी बात नहीं है, हतमी बात जो है वो चंद घंटों में सामने आ जाएगी कि वो लंदन से नैरोबी क्यों गए थे, नैरोबी उनको किसने बुलाया था, किसके पास ठहरे हुए थे,
ان کے ساتھ جو گاڑی میں بندہ سفر کر رہا تھا خرم، اس کا کیا کردار ہے، پھر نیروبی پولیس نے جو ان کی گاڑی پہ فائر کیا ہے، تو ابتدائی تحقیقات میں تو جو نیروبی پولیس ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ گاڑی سٹولن تھی۔ تو گاڑی سٹولن بھی ہو، جو بھی ہو، گاڑی کو روکا جا سکتا ہے۔ اور پھر ارشد شریف صاحب تو وہاں پہ تھے ہی پردیسی، ایسی کوئی بات، ان کو تو راستوں کا علم ہی نہیں تھا۔ خرم صاحب کوئی جو ان کے ساتھ تھے ان کو راستوں کا علم تھا، لیکن ان کی گاڑی روکنے کی بجائے ان کے اوپر فائر کیا جانا یہ کئی سوالات کو جنم دے رہا ہے۔ یقینی طور پہ ہمارے ریاستی ادارے جو ہیں وہ اس کی تحقیقات کریں گے، بجائے اس کے کہ ایسا کھنچاؤ پیدا ہو کہ ہم ایک دوسرے پہ الزامات لگاتے چلے جائیں۔ تو اس کی تحقیقات ہوں گی۔ نمبر 1 کہ ارشد شریف کب کینیا گئے، نمبر 2 کہ ارشد شریف صاحب جو ہیں وہاں پہ کون سی ڈاکومنٹری بنا رہے تھے، نمبر 3 کہ ارشد شریف صاحب کینیا میں کس کے مہمان تھے، ان کو وہاں پہ بلایا گیا تھا یا وہ خود اپنی خواہش پہ گئے تھے، اور نمبر 4 کہ ارشد شریف جس گاڑی میں سفر کر رہے تھے کیا وہ جرائم پیشہ لوگوں کی گاڑی تھی یا وہ چوری شدہ گاڑی تھی، اور نمبر 6 جو ہے دیکھنا یہ ہے کہ کیا نیروبی پولیس کے پاس ایسی کوئی رپورٹ تھی کہ جس گاڑی میں ارشد شریف صاحب سفر کر رہے ہیں کہ وہ جرائم پیشہ افراد کی گاڑی ہے یا خدا نخواستہ وہ چوری کی گاڑی تھی، اور اگر ایسا تھا بھی تو اس کو جیسا میں نے پہلے کہا کہ گاڑی کو روکا جا سکتا تھا۔ یعنی یہ وہ ابتدائی سوالات ہیں جن کو دیکھنا، جن پہ معلومات حاصل کرنا ہر صحافی چاہے گا کہ یہ معلومات اس کے پاس ہوں کہ یہ واقعہ ہوا کیوں، یہ حادثہ ہوا کیوں۔ اگرچہ جناب ارشد شریف صاحب جو ہیں وہ ARY کا حصہ تھے، لیکن اب ان کا جو ہے کانٹریکٹ جو ہے وہ بول ٹی وی کے ساتھ ہو چکا تھا، اور بول ٹی وی میں ان کے لیے دفتر بھی تیار تھا، اور بول ٹی وی کی انتظامیہ جو ہے وہ بے چینی سے ان کی منتظر تھی کہ وہ واپس آئیں گے اور اپنا دفتر سنبھالیں گے، اپنی ٹیم کے ساتھ دفتر میں بیٹھیں گے، لیکن تقدیر کو جو منظور تھا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اور ارشد شریف کی والدہ محترمہ جو ہیں ہماری وہ ماں ہیں، تو ان کو خوش نصیب ماں کہا جائے یا بد نصیب ماں کہا جائے، کیونکہ اس سے پہلے ارشد شریف کے جو بڑے بھائی ہیں میجر ارشد شریف صاحب، وہ بھی پاک فوج میں ڈیوٹی دیتے ہوئے شہید ہو گئے تھے، اور اب جناب ارشد شریف جو ہیں وہ صحافتی ذمہ داریاں ادا کرتے ہوئے شہید ہو گئے۔ تو ان کی والدہ جو ہیں اس وقت ان کے اوپر تو غموں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے ہیں، اور ان کی اہلیہ پہ بھی غموں کے پہاڑ ٹوٹے ہوئے ہیں، معصوم ان کے بچے ہیں۔ یہ جو بھی ظلم ہوا ہے اس کی تحقیقات ضروری ہیں، تاکہ اس سے پہلے کسی کو اداروں کے اوپر الزام لگانے سے پہلے ادارے خود دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیں۔ اور کئی موقعوں پہ ہمارے اداروں نے بہترین تحقیقات اور شفاف تحقیقات جو ہیں عوام کے سامنے رکھی ہیں، اور یہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے، تو یہ ہونا چاہیے، چونکہ ہر صحافی کا یہی مطالبہ ہے۔ جتنے ٹویٹ ہو رہے ہیں، جتنے سوشل میڈیا پہ شور ہے، تو ہر صحافی یہ چاہتا ہے کہ اس کو بتایا جائے کہ ارشد شریف کو کیوں ٹارگٹ کیا گیا، کس نے ٹارگٹ کیا، اور وہ ارشد شریف صاحب جو ہیں وہ لندن سے کینیا کس کے کہنے پہ گئے تھے۔ یہ سارے سوالات ہیں۔ ظاہر ہے ریاستی ادارے جو ہیں ان کے پاس اتنے وسائل ہیں، وہ کینیا سے ساری معلومات لے کر میڈیا کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ تو امید ہے کہ ہمارے ریاستی ادارے جو ہیں وہ اس حوالے سے جلد از جلد معلومات جو ہیں وہ فراہم کریں گے۔ شمشاد مانگڑ کو اس دردناک خبر کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔